बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। बड़े दुख के साथ कहना पड़ेगा कि हम जो है वो बात भारत के ख़िलाफ़ करते हैं, हम बात अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ करते हैं, लेकिन हमें जवाब जो है वो तहरीक इंसाफ के यूथड़ू से मिलता है। अब पता नहीं ये क्यों, मतलब मोदी हमें जवाब दें या अफगानी हमें जवाब दें, वो तो बात समझ आती है। अब DGISPR ने जो है वो एक स्टेटमेंट उसकी बड़ी वायरल हो रही है कि तुम इधर से आओ, तुम उधर से आओ, जैसे भी आओ हम तैयार हैं, आके दिखाओ। तो ये मतलब अब इस स्टेटमेंट को कासिम सूरी जैसे PTI के लोडे लपाड़ू ने, इस टाइप के लोगों ने वो शेयर करके और पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि भाई आप किसके साथ हो। खाते पाकिस्तान का हो, सियासत आप पाकिस्तान में करते हो, हुक्मरानी आपको पाकिस्तान की चाहिए, लेकिन आप जो है वो एजेंडा फुलफिल करते हो मोदी का, या आप एजेंडा फुलफिल करते हो अफगानियों का। भाई कुछ तो शर्म करो, कुछ तो हया करो। जिसकी खाते हो उसी के खिलाफ, जिस थाली में खाते हो उसी में। यार मैं क्या कहूँ, मैंने वो कासिम सूरी का वो देखा, ट्वीट देखा। भाई ठीक है, अगर वो PTI के बारे में उन्होंने कोई बात की हो, आप उसको वजह बनाए, चलो फिर भी पॉलिटिकली समझ आ जाएगा कि जी आपका फौज से बोग्ज है, सियासी बोग्ज है, ये है वो है, या आप फौज को पसंद नहीं करते। अब हमारी DGISPR जो है वो भारत को वार्निंग दे रहे हैं, या हमारे DGISPR जो है वो अफगानिस्तान को वार्निंग दे रहे हैं, तत्ते तवे पे आप बैठ जाते हो। मतलब मुझे तो ये बात मुझे हजम नहीं हो रही। और मैं यही कह रहा हूं कि देखें जी, आप कहते हैं जी साबिर शाकिर को आपने दो बार उम्र कैद सुना दी, आदिल राजा को, शहीन सबाई को, फलां फलां को। और भाई जो पाकिस्तान में यूथड़े बैठे हैं उनके खिलाफ आप क्या कर रहे हो? जो पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के यूथड़ हैं उनके खिलाफ आपने क्या कार्रवाई की है, ये मुझे आप बताएं। वो तो आज भी घूम रहे हैं, वे जो यूट्यूबर्स हैं, नैरेटिव बनाते हैं, फौज के खिलाफ यही नैरेटिव बनाते हैं, सारा यही कुछ करते हैं। उनके खिलाफ आपने को अभी तक कुछ किया नहीं है। बाहर वालों के खिलाफ आप भाई उन तक आपकी पहुंच नहीं है, आपने सजाएं भी सुना दी, ना वो आएंगे ना आप लेके आ सकते हो। लेकिन जो पाकिस्तान में बैठे हुए उनको लगाम कौन डालेगा? उनको लगाम डालना तो आपका काम है, और वो भी आप नहीं कर रहे। अफसोस है, बहरहाल अफसोस है। अब मैं इस पे ज्यादा और कुछ नहीं कह सकता। इसके साथ साथ एक और अहम बड़ी डेवलपमेंट आ रही है, वो अलीमा खानम का भी जिन बाहर निकल आया है। ठीक है, अलीमा खानम जो है वो मुल्क दुश्मनी पे तो थी, मतलब वो कोई ढका छुपा नहीं है। PTI हो और मुल्क दुश्मन ना हो, PTI का फॉलोअर हो, मुल्क दुश्मन ना हो, PTI का फॉलोअर हो, मोदी के गीत ना गाए, अफगानियों को अपना लीडर रहनुमा ना माने, तालिबान और दहशत गर्दों की हमनवाई ना करे, तो वो तो PTI का हो ही नहीं सकता। ये तो एक अंडरस्टैंडिंग सी बात, आम सी बात है, आप और हम सब समझते हैं। लेकिन अलीमा खानम का एक वीडियो, एक स्टेटमेंट बड़ा वायरल हो रहा है, और वो स्टेटमेंट एक मतलब उन्होंने टेलीफोन पे वीडियो कॉन्फ्रेंस या वीडियो खिताब किया यूथड़ू से। और उनको पता क्या कह रही है? उनको कह रही है कि आप पाकिस्तान में रेमिटेंसेस ना भेजें, आप पाकिस्तान में पैसे ना भेजें। ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनको, जो बैरून मुल्क बैठे हैं, जो लंदन में बैठे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, वट दुबई सऊदी वट जो ओवरसीज है, जो तारकीन वतन है, उनको कहा जा रहा है कि आप जो है वो पाकिस्तान में पैसे ना भेजो। ओ भाई, यहाँ पे उनकी फैमिलियाँ हैं, सीधी सी बात है, यहाँ पे उनकी माँ बाप हैं, यहाँ पे उनकी जदादे हैं। वो तुम्हारी बात मान के अपने माँ बाप को पैसे नहीं भेजेंगे? यार ये कैसे आप कह रहे हो? हाँ अच्छा, अलीमा खानम की सोच देखे कि आप उधर ना भेजें, पाकिस्तान में यानी अपनी फैमिली को ना भेजें। और इधर अगर किसी ओवरसीज पाकिस्तानी ने, मेरे बहुत सारे अच्छे दोस्त हैं, आप सब मुझे सुनते हैं, जानते हैं, और मुझे सबसे ज़्यादा फीडबैक हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों से मिलता है, हमारे दोस्तों से मिलता है, सऊदी अरब से मिलता है, बरतानिया से मिलता है, अमेरिका से मिलता है। आप लोग पाकिस्तान का असल चेहरा हो, पाकिस्तान के एम्बेसडर हो, वहाँ पे पाकिस्तान का दर्द रखने वाले हो, और आप ही पाकिस्तान की मैशत में रीढ़ की हड्डी साबित हो। और आपके ही जो आप अगर पैसे भेजते हैं तो मुझे तो नहीं भेजते ना, या किसी इंडिविजुअल को तो नहीं भेज रहे ना। ठीक है, हाँ आप भेजेंगे तो अपने वालिद को भेजेंगे, अपनी वालदा को भेजेंगे, अपने भाइयों को भेजेंगे, अपने घर वालों को भेजेंगे, उनके मामलात चलाने हैं ना। साफ ज़रा है, यहाँ फैमिली में से एक शख्स, दो शख्स बाहर चले जाते हैं और यहाँ पे उनके पूरा का पूरा फैमिली है, ख़ानदान है, उनका पूरी रिवायात हैं, तहजीबें हैं, उनका भाई यहाँ पे रहन सहन है, उठल बैठना है ना, सब कुछ है। अब यहाँ पे किसी ने ज़मीनें खरीदनी है, किसी के जानवर यहाँ पे खड़े होंगे, किसी के ने यहाँ पे खेती बाड़ी करा रहा होगा, किसी के यहाँ पे फार्म हाउसेज होंगे, वो वहाँ से कमा के इधर भेजती है, इधर या उन चीज़ों को चला रहे होते हैं। किसी ने अपनी अम्मी अब्बा
کو بھیجنے, کسی نے اپنی بہن کی جہیز کے لیے پیسے بھیج رہے ہوں گے, کسی اپنے بھائی کو سپورٹ کر رہا ہوگا, کوئی اپنے یار دوست کو بھی بھیجتا ہوگا, بھیج رہا ہوگا. بات یہ ہے کہ وہ آپ کی بات مانے اور یہ نہ بھیجے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور دوسرا اس سے بھی بڑھ کے ایک اور بات سامنے آئی کہ علیمہ خانم کہتی ہے کہ ہماری شوکت خانم کی فنڈنگ ختم ہو گئی ہے, اس کو بھیجے. یعنی شوکت خانم کو پیسے بھیجنا جائز ہے, اپنے والدین کو پیسے بھیجنا جائز نہیں ہے, وہ آپ نہ بھیجے. اپنی ماں کو پیسے نہ بھیجے, اپنے بابا کو پیسے نہ بھیجے, اپنی بہن کو پیسے نہ بھیجے, وہ نہ بھیجے. اور بھائی جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو پیسے بھیجتے ہیں وہ پاکستان میں اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے بھیجتے ہیں. ان کی فیملی ہے یہاں پہ, ان کا رہن سہن ہے, ان کی روایات, ان کا گھر ہے یہاں پہ, وہ کیوں نہ بھیجے بھائی؟ تو علیمہ خانم شوکت خانم کے لیے فنڈنگ مانگ رہی ہے کہ شوکت خانم کو بھیجیں تاکہ وہ اس کی جیب میں جائے, وہ اپنی عیاشیاں کریں. کیونکہ شوکت خانم کی جو بورڈ آف گورنر اس کی بھی تو یہ ممبر ہے, اور اسی پہ تو ایلیگیشن ہے جس پہ مجھے انہوں نے زد و کوب کروایا. یاد ہوگا آپ کو, میرا قصور کیا تھا؟ میں نے علیمہ خانم کے سامنے اس کو ایک شیشہ دکھا دیا تو اس کے سامنے ایک سوال رکھا, اور وہ سوال ہر پاکستانی کا ہے. میں نے کہا کہ میڈم آپ پر الزام ہے کہ آپ نے جو ہے وہ شوکت خانم کی فنڈنگ سے بیرون ملک جائیدادیں بنائی ہیں. اب یہ وہ سوال بھئی آپ باقیوں کہتے ہو رسیدیں نکالو, رسیدیں نکالو, رسیدیں نکالو. جب طیب بلوچ آپ سے سوال کرتے ہیں تو آپ کہتے توے پہ بیٹھ جاتے ہو, آپ کہتے ہو نہیں یہ ہوتا کون ہے, اس کو جرات کس نے کی, اٹھاؤ مارو پھٹکو اس کو. بات یہ ہے کہ وہ شوکت خانم کے لیے فنڈنگ لے رہی ہے, جس شوکت خانم کی فنڈنگ سے اس نے بیرون ملک جائیدادیں بنائی ہیں, وہاں سے کاروبار کیے ہیں, پیسے کمائے ہیں. جو بظاہر تو یہ کہتی ہے میری سلائی کی مشینیں ہیں, تو وہ اب شوکت خانم کے لیے فنڈنگ جائز ہے. لیکن اگر کوئی بیچارہ اوورسیز پاکستانی اپنی دوست کو, اپنی فیملی ممبر کو, اپنی بہن کو, اپنے بھائی کو, اپنے عزیز کو پیسے بھیجے تو وہ نہ بھیجے. عجیب بات ہے بھئی آپ کی. بہرحال یہ تو اوورسیز پاکستانی بہتر بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے اس کی کال کا کیا کرنا ہے. اب ایک اور معاملہ ہے, اور وہ معاملہ یہ ہے کہ سہیل افریدی صاحب کراچی پہنچ گئے ہیں. خوش آئند بات یہ ہے کہ سہیل افریدی کو کراچی اور سندھ کی جو تہذیب ہے, جو روایات ہیں, اس کے تحت اس کو ویلکم کیا گیا. سہیل افریدی جب کراچی ایئرپورٹ پر پہنچے تو ان کو سعید غنی جو ہیں, جو صوبائی وزیر بھی ہیں, اور انہوں نے سندھ حکومت کے نمائندے کے طور پر وہ ایئرپورٹ پر پہنچے ہیں, اور انہوں نے سہیل افریدی کو ویلکم کیا, اور سندھی روایات کا پالن کرتے ہوئے ان کو سندھی اجرک اور کیپ اور یہ سارا کچھ پہنایا, اور ان کو کہا کہ ویلکم ٹو سندھ, ویلکم ٹو کراچی, اور یہ ہمارا سندھ زندہ مہمان نواز ہے. اور انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پہ آئیں, آپ طور سی ایم ہیں, تو آپ سے ہم مراد علی شاہ بھی ملنے کے خواہش مند ہیں. آپ آئیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہمارے ساتھ ملیں, ہمارے ساتھ بات کریں, گپ شپ کریں, ہم آپ کو جو ہے. اور پھر ناصر حسن شاہ کا میں سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا, اس ناصر حسن شاہ نے کہا کہ خیبر پختونخوا کا سی ایم آزاد ہے, وہ جہاں چاہے جدھر چاہے جلسہ کرے گا, اس کو سیکیورٹی دیں گے, جہاں پہ کرے گا اس کو وہ لوکیشن دیں گے, جیسا بھی ہے وہ اپنا جو بھی شوق کرنا چاہتا ہے, پولیٹیکل لوگوں کو آرگنائز کرتا ہے. یہ جمہوریت ہے, ہم کسی کی جمہوری سٹرگل میں رکاوٹ نہیں بنیں گے, ہم اس کے عوامی رابطے میں رکاوٹ نہیں بنیں گے. اور یہ بات شرجیل انعام میمن صاحب جو سینئر صوبائی وزیر ہے سندھ کے, انہوں نے بھی کہا کہ ویلکم ٹو کراچی, ویلکم ٹو سندھ, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں اور ہم ان کو تمام سہولیات اور رسائج دیں گے. اور یہ خوش آئند بھی ہے, اور سیاست میں ایسا ہونا چاہیے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اس کو پی ٹی آئی کس طریقے سے دیکھتی ہے. کیا پی ٹی آئی اس کو کہیں غلط استعمال کرتی ہے؟ پی ٹی آئی جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے بارے میں بہت ساری باتیں چلتی آئی ہے, میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن اب بال جو ہے وہ پی ٹی آئی کے گراؤنڈ میں ہے. بہرحال دیکھتے ہیں پی ٹی آئی اس کو کیسے دیکھتی ہے, کیسے کرتی ہے, اور کیا پیپلز پارٹی کو میسج دیتی ہے. بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ آپ کا جو ہے فیڈ بیک میرے لیے بڑا ویلیویبل ہوگا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو, تب تک اجازت دیں, اللہ حافظ.